नाज़रीन, मकाफ़ाती अमल का नाम तो आपने सुना ही होगा, लेकिन इससे दो चार होने वाली अपनी जिंदगी में कम देखे होंगे। इसकी मिसाल पीडीएम की ही ले लीजिए। इमरान खान को तंग करने वाले, इन्हें जेल की सख्तियों से दो चार करने वाले अब खुद ऐसी ऐसी मुश्किलात में घिरे हैं जिनसे निकलना अभी इनके लिए मुमकिन नहीं। और इतलात भी कुछ ऐसी आ रही हैं कि जिसे सुनकर पीडीएम वालों की तो पैरों से जमीन ही खिसक जाएगी। इमरान खान और इनके खिलाड़ियों को गिरफ्तार करने की जो गलतियां इत्तेहादी टोले ने की, अब इसकी पैरवी निगरां हुकूमत बाखूबी कर रही है। लेकिन ऐसे में खान साहब से मुतालिक चंद अहम तरीन मस्बत खबरों का आना भी कप्तान के लिए किसी ताज़ा हवा के झोंके से कम नहीं। इतलात आई हैं कि कप्तान के दबंग खिलाड़ी परवेज इलाही के अटक जेल में इमरान खान से मुलाकात हुई है, और जो पैगाम खान साहब को पहुंचाया गया है इसने तो पीडीएम के होश ही उड़ा दिए। वो पैगाम क्या है, आगे चल के इसका जवाब दिया जाएगा। जबकि इमरान खान की ताकतवरों से डील डन होने की खबरें भी ज़ेर गर्दिश हैं। इस सारे पस मंजर को देखते हुए वीडियो में जो सवालात ज़ेर बहस होंगे वो ये है कि खान साहब से किसकी और किस मामले पर डील डन हुई है, पीडीएम पर कौन सी बड़ी मुश्किल टूट पड़ी है, परवेज इलाही ने गिरफ्तारी के बाद अटक जेल पहुंचते खान साहब को किसका पैगाम पहुंचाया है, बड़ी खबरें आ गई। नाज़रीन, सियासत नामी दलदल में कदम रखते ही जहां सियासतदानों का खात्मा होता है, वहीं कुछ सियासतदान अवाम के लीडर बन जाते हैं, और लीडर भी ऐसा जो जेल में रहकर कौम को असल राह दिखाए। अगर देखा जाए तो अटक जेल को पहले भी अहमियत हासिल थी, लेकिन अब जो मुकाम इस जेल को दिया गया है इसकी कहीं मिसाल नहीं मिलती। और ऐसा हो भी क्यों ना, जब इस खतरनाक जेल में इमरान खान जैसे सियासतदान को कैद किया जाएगा तो इसकी अहमियत को चार चांद तो लगेंगे ही। खैर, मुद्दे की बात पर आए तो वो ये है कि नून लीग की नाक के नीचे से इमरान खान की ताकतवरों से डील होने जा रही है, और इस डील के तहत अब पीडीएम का जो हाल होगा वो सुनहरे हरूफ में लिखा जाएगा। वीडियो में हम जो सवाल डिस्कस करेंगे वो ये है कि खान की किस मामले पर बड़ों से सेटिंग हो गई है, क्या अब इमरान खान की रिहाई का वक्त आ गया है, परवेज इलाही को अटक जेल में मुंतकिल करने का इमरान खान को क्या फायदा हुआ, नून लीग के खिलाफ कौन सा नया महाज खुल गया, क्या कप्तान की ताकतवरों से डील की खबरें दुरुस्त हैं। अहम तरीन खबरों ने मुल्क की सियासत में तूफान मचा दिया। कप्तान फिर बाजी ले गया, परवेज इलाही के कप्तान से मुलाकात बड़ा पैगाम पहुंचा दिया। नाज़रीन, मुल्क की सियासत में तबले जंग बच चुका है, और अब ना नून लीग की सुनी जाएगी और ना नून लीग की सुनने वालों की। अब डंडा चलेगा तो बस आवाम का। इमरान खान की अटक जेल में परवेज इलाही से मुलाकात कैसे हुई है और किस से डील फाइनल हुई है, इसका जवाब देने से पहले हम आपको बताते चले कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कानूनी टीम के रुकन बैरिस्टर गौहर अली ने अटक जेल में इमरान खान के मुलाकात के बाद कहा कि चेयरमैन पीटीआई इमरान खान इदारों और सियासी जमातों से गुफ्तगू के लिए तैयार है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कानूनी टीम ने अटक जेल में इमरान खान से मुलाकात की। वकला में इंतजार पंजोता, शोएब शाहीन, नईम पंजोता और गौहर अली शामिल थे। इसके अलावा इमरान खान के जाती मुआलिज डॉक्टर फैसल सुल्तान भी अटक जेल पहुंचे थे। सीक्रेट एक्ट अदालत के जज अबू अल हसनात जुल्करनैन ने वकला और डॉक्टरों को मुलाकात की इजाजत दी थी। मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू में बैरिस्टर गौहर अली का कहना था कि चेयरमैन पीटीआई ने कहा कि इन्हें जेल में नाजायज डाला गया, लेकिन इस सब के बावजूद वो इदारों और सियासी जमातों से गुफ्तगू को तैयार हैं। इन्होंने कहा कि चेयरमैन पीटीआई से बातचीत का महवर होगा कि 90 दिन में इलेक्शन कैसे हों। पीटीआई के वकील शोएब शाहीन का कहना था कि इमरान खान तंदुरुस्त और मुकम्मल फिट हैं। इनका पैगाम है सियासी इस्तेहकाम आने तक मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। इनका कहना था कि चेयरमैन पीटीआई ने कहा कि मुल्क में अदालतों का एहतराम नहीं, मैंने कोई डील नहीं की। शोएब शाहीन का कहना था कि चेयरमैन पीटीआई रोजाना 1 घंटा वर्जिश करते हैं। इन्होंने कहा कि अपने रास्ते से नहीं हटूंगा, जिनके असासे बाहर है, डॉलर बढ़ने का इन्हें फायदा हुआ। मेरी सियासी जद्दोजहद और कुर्बानी कौम के लिए है। ख्याल है कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान 13 सितंबर तक साइफर केस में जुडिशल रिमांड पर अटक जेल में कैद हैं। नाज़रीन, दुश्मन जितनी भी कोशिशें कर ले, चालें चले, जब तक खुदा इसके साथ है कोई इसका बाल भी भीखा नहीं कर सकता। खबरें आई हैं कि लाहौर से गिरफ्तार होने वाले साबिक वज़ीर-ए-आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही को अटक जेल मुंतकिल कर दिया गया। गुज़श्ता रोज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सदर और साबिक वज़ीर-ए-आला चौधरी परवेज इलाही को इस्लामाबाद पुलिस ने केनार रोड से गिरफ्तार किया। परवेज इलाही लाहौर हाई कोर्ट से लाहौर पुलिस की नफरी में घर रवाना हुए थे, मगर ज़हूर इलाही हाउस के करीब इस्लामाबाद पुलिस ने परवेज इलाही की गाड़ी को रोका, इन्हें गाड़ी से निकाला और डंडा डोली करके अपने गाड़ी में डाल दिया। कबल लाहौर हाई कोर्ट ने चौधरी परवेज इलाही को रिहा करने का हुक्म दिया था। अदालत ने तहरीरी हुक्म में कहा था कि परवेज इलाही को नैब या कोई अथॉरिटी और एजेंसी गिरफ्तार नहीं करेगी, जबकि परवेज इलाही को किसी भी कानून के तहत नजरबंद भी नहीं किया जाएगा। ज़राए इस्लामाबाद पुलिस के मुताबिक परवेज इलाही को 3MPO के तहत गिरफ्तार किया गया। ताम ज़राए के मुताबिक लाहौर से गिरफ्तार साबिक वज़ीर-ए-आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही को सख्त सिक्योरिटी हिसार में अटक जेल मुंतकिल कर दिया गया।
ذرائع نے بتایا کہ پرویز الہی کو 3MP کے تحت 15 دن کے لیے اڈالہ جیل میں نظربند کیا جائے گا۔ دوسری جانب سائفر کیس میں گرفتار چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کی درخواست ضمانت پر سماعت ملتوی کر دی گئی ہے۔ سائفر کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست ضمانت پر سماعت اسپیشل سیکرٹ کورٹ کے جج ابو الحسنات ذوالقرنین نے ان کیمرہ کی۔ ذرائع کے مطابق چیئرمین پی ٹی آئی کے وکیل بابر اعوان اور سلمان صفدر نے درخواست ضمانت پر دلائل دیے اور سلمان صفدر کا کہنا تھا کہ چیئرمین پی ٹی آئی کے وکلا کے لیے اٹک جیل میں رکاوٹ پیدا نہ کی جائے۔ اٹک جیل جب بھی گئے تو وکلا کو 1.5 کلومیٹر پیدل چلنا پڑا۔ اٹک جیل میں ٹرائل کے خلاف درخواست دائر ہے۔ دوران سماعت شاہ محمود قریشی کے وکیل علی بخاری بھی عدالت میں پیش ہوئے، کہا کہ اپنے موکل کی درخواست ضمانت پر دلائل آج ہی دینا چاہوں گا۔ ذرائع کا بتانا ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی کے وکلا کی جانب سے درخواست ضمانت پر دلائل سننے کی استدعا کی گئی، جبکہ اسپیشل پروسیکیوٹر ایف آئی اے کی جانب سے چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست ضمانت پر دلائل سننے کی مخالفت کی گئی۔ ذرائع کے مطابق اسپیشل پروسیکیوٹر ایف آئی اے نے پی ٹی آئی کی لیگل ٹیم کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر درخواستوں پر اعتراض اٹھاتے ہوئے کہا کہ درخواست ضمانت پر سماعت ملتوی کرنے کی استدعا کی ہے۔ ذرائع کا بتانا ہے کہ دوران سماعت ایف آئی اے پروسیکیوٹر کا کہنا تھا کہ چیئرمین پی ٹی آئی نے اس عدالت سے متعلق ہائی کورٹ میں درخواستیں دائر کر رکھی ہیں، جبکہ چیئرمین پی ٹی آئی کے وکیل انتظار پنجوتا کا کہنا تھا کہ ہم ہائی کورٹ سے درخواستیں واپس لے لیتے ہیں۔ درخواست ضمانت کے معاملے پر ہائی کورٹ نے اسٹے نہیں دیا۔ ایف آئی اے پروسیکیوٹر کا کہنا تھا کہ کیس کی سماعت ملتوی ہو چکی ہے، اب کچھ نہیں ہو سکتا۔ ذرائع کے مطابق فریقین کے دلائل سننے کے بعد اسپیشل سیکرٹ کورٹ کے جج نے چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست ضمانت پر سماعت 7 ستمبر تک ملتوی کر دی۔ کیا گیا تاہم ذرائع کے مطابق لاہور سے گرفتار سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کو سخت سیکیورٹی حصار میں اٹک جیل منتقل کر دیا گیا۔ ذرائع نے بتایا کہ پرویز الہی کو 3MP کے تحت 15 دن کے لیے اڈالہ جیل میں نظربند کیا جائے گا۔ دوسری جانب سائفر کیس میں گرفتار چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کی درخواست ضمانت پر سماعت ملتوی کر دی گئی ہے۔ سائفر کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست ضمانت پر سماعت اسپیشل سیکرٹ کورٹ کے جج ابو الحسنات ذوالقرنین نے ان کیمرہ کی۔ ذرائع کے مطابق چیئرمین پی ٹی آئی کے وکیل بابر اعوان اور سلمان صفدر نے درخواست ضمانت پر دلائل دیے اور سلمان صفدر کا کہنا تھا کہ چیئرمین پی ٹی آئی کے وکلا کے لیے اٹک جیل میں رکاوٹ پیدا نہ کی جائے۔ اٹک جیل جب بھی گئے تو وکلا کو 1.5 کلومیٹر پیدل چلنا پڑا۔ اٹک جیل میں ٹرائل کے خلاف درخواست دائر ہے۔ دوران سماعت شاہ محمود قریشی کے وکیل علی بخاری بھی عدالت میں پیش ہوئے، کہا کہ اپنے موکل کی درخواست ضمانت پر دلائل آج ہی دینا چاہوں گا۔ ذرائع کا بتانا ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی کے وکلا کی جانب سے درخواست ضمانت پر دلائل سننے کی استدعا کی گئی، جبکہ اسپیشل پروسیکیوٹر ایف آئی اے کی جانب سے چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست ضمانت پر دلائل سننے کی مخالفت کی گئی۔ ذرائع کے مطابق اسپیشل پروسیکیوٹر ایف آئی اے نے پی ٹی آئی کی لیگل ٹیم کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر درخواستوں پر اعتراض اٹھاتے ہوئے کہا کہ درخواست ضمانت پر سماعت ملتوی کرنے کی استدعا کی ہے۔ ذرائع کا بتانا ہے کہ دوران سماعت ایف آئی اے پروسیکیوٹر کا کہنا تھا کہ چیئرمین پی ٹی آئی نے اس عدالت سے متعلق ہائی کورٹ میں درخواستیں دائر کر رکھی ہیں، جبکہ چیئرمین پی ٹی آئی کے وکیل انتظار پنجوتا کا کہنا تھا کہ ہم ہائی کورٹ سے درخواستیں واپس لے لیتے ہیں۔ درخواست ضمانت کے معاملے پر ہائی کورٹ نے اسٹے نہیں دیا۔ ایف آئی اے پروسیکیوٹر کا کہنا تھا کہ کیس کی سماعت ملتوی ہو چکی ہے، اب کچھ نہیں ہو سکتا۔ ذرائع کے مطابق فریقین کے دلائل سننے کے بعد اسپیشل سیکرٹ کورٹ کے جج نے چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست ضمانت پر سماعت 7 ستمبر تک ملتوی کر دی۔